नाज़रीन, सबसे पहले बात इस्लामाबाद में दहशत गर्दी का बहुत बड़ा वाक़या। इस्लामाबाद तरलाई के इलाके में वाक़ की इमाम बारगाह में मस्जिद खदीजतुल कुबरा में एक खुदकुश हमला हुआ है, जिसके नतीजे में 15 अफराद जाँ बहक और 80 से ज़ायद ज़ख्मी बताए जा रहे हैं और बास की हालत इंतहाई तशवीशनाक है। मुज़म्मिल साहब, इंतहाई अफसोस के साथ केपी में दहशत गर्दी हमारे सामने है और बलूचिस्तान में फितनतुल हिंदुस्तान की कार्रवाइयाँ हमारे सामने। ऐसे में इस्लामाबाद पाकिस्तान के कैपिटल पर इस हमले को आप कैसे देख रहे हैं? बड़ा ही तकलीफ दे मनाज़र, बड़ा अफसोसनाक है और मेरे ख्याल में जानों का ज़िया जितनी भी मजम्मत की जाए इसकी कम है। लेकिन एक और पहलू भी है कि उज़्बेक सदर भी इस वक्त इस्लामाबाद में है, एक हेड ऑफ़ द स्टेट वहाँ मौजूद हैं। ऐसे में इस्लामाबाद में तरलाई के इलाके में इमाम बारगाह पर खुदकुश हमला यकीनन एक जो है इसकी इंटरनेशनल सिग्निफिकेंस बन जाएगी और इस्लामाबाद तक दहशतगर्द पहुंच गए हैं। इस्लामाबाद को सेफ़ होना चाहिए और मैं समझता हूं कि हमें हर सूरत में इस्लामाबाद या पूरे मुल्क की सिक्योरिटी को बीफ अप करना चाहिए। लेकिन पिछले कुछ दिनों से हम देख रहे हैं दहशतगर्दी की कार्रवाइयों में गैर मामूली इजाफा हो रहा है। हमने बलूचिस्तान में देखा BLA की जो कार्रवाइयाँ थीं वो 3-4 दिन, जिसके नतीजे में बेशक हमने 200 से ज़ायद दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया है, लेकिन वो भी हमने एक राइज इन टेररिज्म वहाँ पे देखा, हेयर ऑफ टू में हवाले से देखा। अब ये इस्लामाबाद को निशाना बनाया गया है। इससे पहले भी आपको याद है जब श्रीलंका की क्रिकेट टीम आई हुई थी तब भी इस्लामाबाद को निशाना बनाया गया था दहशतगर्दी का, जिसकी वजह से वो श्रीलंकन टीम वापस जाने लगी थी और हमने बड़ी मुश्किल डिप्लोमेटिक चैनल्स यूज़ करके वो श्रीलंकन टीम को यहाँ रोका और उन्हें मैच जो है वो पूरे करवाए ताकि पाकिस्तान का इंटरनेशनल क्रिकेट का पोस्चर ठीक रह सके। अब भी एन उस वक्त तब धमाका किया गया जब क्रिकेट टीम मौजूद थी। आज जब उज़्बेक प्रेसिडेंट यहाँ पर मौजूद हैं तो किया गया है। आप ये भी समझें कि इससे पहले कजाकिस्तान के सदर आए हैं, अब उज़्बेकिस्तान के सदर आए हैं, ये सब अफ़गानिस्तान के हमसाए हैं और ये सेंट्रल एशियन स्टेट्स जो हैं ये अफ़गानिस्तान के हमसाए बनते हैं। इनकी और पाकिस्तान की अंडरस्टैंडिंग यकीनन अफ़गानिस्तान में को तकलीफ़ का बायस है। उसकी वजह यह है कि जो उज़्बेकिस्तान के सदर हैं या कजाकिस्तान, उन सब ने टेररिज्म के हवाले से अफ़गानिस्तान में जो पाकिस्तान का मौक़िफ़ की हिमायत की है और पाकिस्तान भी ये चाह रहा है कि जो अफ़गानिस्तान के सारे हमसाए हैं उनको उनके साथ मिलकर एक ज़ुबान होकर अफ़गानिस्तान से बात की जाए ताकि सफारती दबाव। और मैं समझता हूँ इसको उस तनाजुर में भी देखना पड़ेगा कि फितनतुल खारिज जो हैं उन्होंने ये जो बढ़ती हुई डिप्लोमेटिक एक्टिविटी है दरअसल उसके तनाजुर में भी इस दिन को और इस दिन इस्लामाबाद को चुना है और ये किया है। बहरहाल मैं ये समझता हूँ और मेरी ये राय है कि मुल्क में जो टेररिज्म की नई लहर है ये हमारे लिए दिन ब दिन जो है ख़तरनाक होती जा रही है। और जिस तरह हमने 2014 में फिर नेशनल एक्शन प्लान पर अमल करके दहशतगर्दी को कमा किया था, आज वक्त की ज़रूरत है कि दोबारा जो है वो उसी नेशनल एक्शन प्लान को आगे लेकर चला जाए। मैं तो इस हक़ में हूँ। अब बड़ी सिंपल मैं आपको बात, लेकिन कुछ लोग मुज़ाकरात की बात भी करते हैं क्योंकि दहशतगर्दी से ऐसे निपटा नहीं जा सकता। नहीं, मैं ना हमने 2014 में मुज़ाकरात किए थे ना अब ज़रूरत है। मेरा ये ज़ाती तौर पर ख़्याल है कि दोबारा जो है हमें सनसेट क्लॉज के तहत मिलिट्री कोर्ट्स बनानी पड़ेंगी जो टेररिज्म के और ये बिल्कुल जेट ब्लैक टेररिस्टों के और ये जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस हैं BLA, TTP, फितनतुल खारिज, फितनतुल हिंदुस्तान, इनको जो है वो इनके केसेस के लिए हमें दोबारा मिलिट्री कोर्ट्स को लाना पड़ेगा। मैं आपको बताऊं तब भी जो डेंट आया था वो मिलिट्री कोर्ट्स के स्पीडी फैसलों और उनकी एग्जीक्यूशन से आया था कि दहशतगर्दों को ये पता लग गया था कि पकड़े जाएंगे तो सज़ा हो जाएगी, ये सज़ा पर अमल दरामद हो जाएगा। आपको याद है उससे पहले पाकिस्तान में कई दहशतगर्दों को सज़ाए मौत हुई थी और उनकी मौत पर अमल दरामद नहीं हो रहा था और उसके बाद पाकिस्तान ने वो तमाम सज़ाए मौत जो हुई थी उन पर अमल दरामद किया और 2 साल के लिए टेररिस्ट मिलिट्री कोर्ट्स फॉर टेररिस्ट केसेस बनाए और उन मुकदमात में उन मिलिट्री कोर्ट्स की वजह से भी हमने टेररिज्म के ख़िलाफ़ ऑपरेशन किया, वो अपनी जगह मौजूद है। लेकिन हमने जो टेररिस्ट पकड़े हमने उनको भी कानून के कटहरे से अंजाम तक पहुंचाया। मैं आज समझता हूं कि दोबारा पाकिस्तान में टेररिज्म को रोकने के लिए दोबारा मिलिट्री कोर्ट्स की ज़रूरत है। ये मौजूदा जो हमारा अदालती निज़ाम है इस बारे में आप देखें ना, जिन 2 सूबों में सबसे ज़्यादा दहशतगर्दी है बलूचिस्तान KP, वहाँ की अदालतों ने आज तक एक दहशतगर्द को सज़ा नहीं दी।
وہاں ایک دہشت گرد کا ٹرائل نہیں ہو سکا، وہاں ایک دہشت گرد کی پروسیکیوشن نہیں ہو سکی، وہاں پہ دہشت گرد ضمانتوں پہ چھوٹ جاتے ہیں۔ پچھلے دنوں جو بی ایل اے کی ایک سوئسائڈ بامبر ہیں وہ بیل پہ بھی رہا ہو چکے ہیں، اور ایک صوبے کا تو موقف ہمارے سامنے ہے اس حوالے سے۔ نہیں، اب تو انہوں نے بھی ایپیکس کمیٹی کی ہے اور ان کا اعلامیہ آ گیا ہے، اور میرے خیال میں 1 پیج وہاں بھی ہو گیا ہے ٹیررزم کے حوالے سے، اور جو ٹیررزم کے خلاف آپریشنز کے حوالے سے سہیل افریدی صاحب نے جو 4.5 گھنٹے کی ایپیکس کمیٹی کی ہے، اور اس پر عمل درآمد، اس کے اعلامیہ نے بہت مثبت نتائج دیے ہیں اور اس سے کافی ہوپ پیدا ہوئی ہے۔ لیکن میں اب سمجھتا ہوں کہ دوبارہ ٹیررزم کے خلاف سخت اقدامات کے لیے سول اور ملٹری جو ہمارے ادارے ہیں ان کو ایک روڈ میپ کے ساتھ سامنے آنا پڑے گا۔ لیکن یہ ٹھیک ہے، لیکن میرا ذاتی طور پہ یہ خیال ہے کہ ایک کلیئر کٹ روڈ میپ کے ساتھ سامنے آنا پڑے گا۔ جو قانون میں ان کو چیزیں چاہیے وہ اس کی قانون سازی ہونی پڑے گی، جو آئین کے لیے آئین سازی کرنی پڑے گی ٹیررزم کے لیے، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں ایسے سٹیپس لینے پڑیں گے کہ ہم ان دہشت گردوں کا کلا کما کر سکیں۔ اور بلوچستان کے معاملے میں وہاں کی عوام کا بھی ایک پیش پر ہونا سب سے زیادہ ضروری ہے یقیناً، اور میں سمجھتا ہوں وہاں کی عوام دہشت گردی سے تنگ آ چکی ہے۔ میں یہ نہیں سمجھتا کہ وہاں کی عوام کوئی دہشت گردوں کے ساتھ ہے۔ اس بارے میں بھی میں آپ کو بتاؤں، پہلے ان کا یہ موقف تھا کہ ہم صرف سیکیورٹی اداروں کو نشانہ بناتے ہیں، لیکن اب تو وہ سافٹ ٹارگٹس کی طرف آ گئے ہیں، اسکولوں پر، بینکوں پر، عام شہریوں کو مار رہے ہیں، کیونکہ ان کو سمجھ آ گئی ہے کہ اب وہ سیکیورٹی اداروں سے تو لڑ نہیں سکتے، تو وہ سافٹ ٹارگٹس پہ آ رہے ہیں۔ اسی لیے ہمیں انٹرنیشنل ہیومن رائٹس آرگنائزیشنز کو بتانا چاہیے کہ یہ تنظیمیں جو ہیں یہ عام شہریوں کو سافٹ ٹارگٹس کو نشانہ بنا رہی ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ جو سب سے بڑا مسئلہ ہے وہ افغانستان ہے، اور پاکستان میں جتنی دہشت گردی ہو رہی ہے وہ افغانستان سے ہو رہی ہے، اور اس کے لیے ابھی تک ہم نے بے شک ٹریڈ بند کی ہے، بارڈرز بند کیے ہیں، ڈپلومیٹک ٹائز ختم کی ہیں، لیکن اس کے باوجود ابھی تک ہمیں وہ نتائج وہاں سے نہیں ملے ہیں۔ کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ ہمیں افغانستان میں ایک سیریز آف سرجیکل سٹرائکس کرنی چاہیے آن ٹیررسٹ۔ اب صورتحال یہ ہے کہ دوسری دلیل اس میں یہ ہے کہ جی انہوں نے ٹیررسٹ کو بہت ہی گنجان آباد علاقوں میں رکھ لیا ہے، اگر ہم ان کو نشانہ بنائیں گے تو کولیٹرل ڈیمیج کا خوف ہے، پھر افغان عام شہری بھی اس کا نشانہ بنیں گے۔ پاکستان عام افغان شہریوں کو نشانہ بنانا نہیں چاہتا، اور انہوں نے ان کو جو سیو کرنے کے لیے گنجان آباد علاقوں کے اندر رکھ لیا ہے، تاکہ اگر یہاں پہ ان کو نشانہ بنائیں گے تو پھر ہم کہیں گے افغانستان اور انڈیا کی انگیجمنٹ اس حوالے سے سب سے زیادہ خطرناک۔ بالکل، افغانستان اور انڈیا کی انگیجمنٹ ہمارے سامنے ہے، لیکن آپ یہ دیکھیں کہ افغانستان اور انڈیا کی جو انگیجمنٹ ہے، حالیہ جو ایران کے ہم نے نیکسٹ سیگمنٹ ایران پہ کرنا ہے، لیکن انڈیا چابہار سے وڈرا کر رہا ہے۔ اگر انڈیا چابہار سے وڈرا کرتا ہے، امریکن ٹینشنز بڑھتی ہیں، تو اب انڈیا کے لیے افغانستان کو سپلائی کرنے کے لیے کوئی راستہ ہی نہیں ہے مال۔ ایک پورٹ سے چابہار کی، وہ بھی لمبا پڑتا ہے، پاکستان سے 3 دن میں جاتا ہے، وہاں سے کوئی 9 دن میں پہنچتا ہے، 7 دن میں مال، وہ مہنگا پڑتا ہے۔ لیکن اس کے باوجود میں سمجھتا ہوں ایران کے بدلتے حالات جو ہیں وہ افغانستان اور انڈیا کے جو بڑھتی ہوئی آپس میں تجارت تھی اس کے خاتمے کا بھی اعلان ہے، کیونکہ آپ بائی ایئر تو کر نہیں سکتے۔ بہرحال آپ کو ایک سی پورٹ چاہیے، اور چابہار کے علاوہ کوئی افغانستان کے پاس، چابہار بھی ایک مہنگی پورٹ ہے ان کے لیے، دور ہے کراچی کی نسبت، گوادر کی نسبت، لیکن پھر بھی چابہار بھی اگر ختم ہو جاتی ہے اور وہاں سے سینکشنز آ جاتی ہیں تو پھر تو افغانستان اور انڈیا کی جو ہے ٹریڈ وہ اور پرابلم ہوگی۔ یہ درست ہے کہ انڈیا نے افغانستان کے ایڈ میں اضافہ کیا ہے، ان پر پیسے زیادہ خرچ رہے ہیں، وہاں پر را کا نیٹ ورک دوبارہ فعال ہو رہا ہے، لیکن یہ پاکستان کے لیے ایک مسئلہ ہے۔ اب ہم نے افغانستان کو ڈپلومیٹکلی کتنا ٹائٹ کرنا ہے اور ملیٹریلی کتنا ٹائٹ کرنا ہے، یہ بھی آج دہشت گردی کو ختم کرنے کے حوالے سے ایک بڑا سوال ہے۔ ایک سٹیج پر ہم نے وہاں پہ سرجیکل سٹرائکس کی، لیکن اس کے بعد دوحہ اور وہاں پر جو استنبول کے مذاکرات ہیں اس کے بعد کچھ ایسا لگتا ہے کہ ایک خاموشی ہو گئی اور دوبارہ سٹرائکس نہیں ہو رہی، جس پر بھی لوگوں کا یہ سوال ہے کہ اگر ہم یہ فتنۃ الخارج ہیں اور یہ افغانستان سے آ رہے ہیں تو پھر ہمیں افغانستان کے حوالے سے کچھ نہ کچھ پاکستان کو بڑے فیصلے کرنے ہوں گے، سختی سے نمٹنا ہوگا، اور بڑے فیصلے، جو ممالک ثالثی کا کردار ادا کر رہے تھے ان کی بھی بے بسی اب ہمارے سامنے ہے، بڑے فیصلے کرنے ہیں۔ بالکل ٹھیک ہے۔